अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आई एम सईदा कामरान नदीम। आई एम योर बायोलॉजी टीचर फॉर क्लास 9th। टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी सम इंडेंजर्ड स्पीशीज प्रेजेंट इन पाकिस्तान। स्टूडेंट्स, अपने पिछले लेक्चर में हम लोगों ने बात की थी कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी की, मतलब हम बायोडाइवर्सिटी को किस तरह कंजर्व कर सकते हैं, महफूज कर सकते हैं। बायोडाइवर्सिटी क्या होती है? बायोडाइवर्सिटी के बारे में हमने पढ़ा था कि इट इज़ द मेजर ऑफ वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट इन डिफरेंट इकोसिस्टम्स, मतलब डिफरेंट इकोसिस्टम्स में जो ऑर्गेनिजम्स की वैरायटी पाई जाती है, डिफरेंट टाइप्स पाई जाती हैं, उसको हम कहते हैं बायोडाइवर्सिटी। अब हम ये देखते हैं कि बायोडाइवर्सिटी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती जा रही है और कुछ स्पीशीज ऑफ ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं जो कि एक्सटिंक्ट हो गए हैं, मतलब बिल्कुल नापैद हो गए हैं, और कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं जो कि एक्सटिंक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं। हम देखते हैं कि डिफरेंट कॉजेस हैं बायोडाइवर्सिटी के लॉस की। जैसे कि हमने पढ़ा था कि स्पीशीज जो एक्सटिंक्ट हो रही हैं, इनके डिफरेंट कॉजेस हैं। अगर हम सबसे पहले नज़र दौड़ाएं तो सबसे बड़ा कॉज जो बायोडाइवर्सिटी के लॉस का है वो है पॉपुलेशन का बढ़ना। यानी जैसे जैसे ह्यूमन की पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से बायोडाइवर्सिटी लॉस की तरफ जा रही है। हम देखते हैं कि ह्यूमन बीइंग्स अपने लाइफ इजी बनाने के लिए बायोडाइवर्सिटी को नुकसान पहुंचा रही है। वो क्यों? क्योंकि जब ह्यूमन बीइंग्स की पॉपुलेशन बढ़ेगी तो पोल्यूशन भी ज़्यादा होगी, और उसकी वजह क्या है कि ह्यूमन बीइंग्स की पॉपुलेशन को अपने लिए ट्रांसपोर्टेशन भी चाहिए, साथ साथ हम देखते हैं उन्हें हॉस्पिटल, स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़ भी चाहिए, रहने के लिए घर भी चाहिए, जिसकी वजह से ह्यूमन बीइंग्स दूसरे ऑर्गेनिजम्स के हैबिटेट को डिस्ट्रक्ट कर देते हैं। जैसे कि हम ये देखते हैं कि ह्यूमन बीइंग्स डिफॉरेस्टेशन करते हैं, यानी ट्रीज़ को कट डाउन करते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे ट्रीज़ कट डाउन होते हैं और जंगलात में कमी वाक़या होती है, वैसे वैसे किसी भी एरिया की पोल्यूशन बढ़ जाती है। वो क्यों? क्योंकि हमें पता है कि ट्रीज़ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं या प्लांट्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो के पोल्यूटेंट्स को एब्जॉर्ब करते हैं, हवा से डिफरेंट डेंजरस गैसेस जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं, और इस तरह हमारी एनवायरनमेंट साफ रहती है। मगर जब ह्यूमन की पॉपुलेशन बढ़ेगी, उससे डिफॉरेस्टेशन का रेट बढ़ जाएगा, और जब दरख्तों में कमी वाक़या होगी तो ऑटोमेटिकली हवा में मौजूद पोल्यूटेंट्स हमारी एनवायरनमेंट को गंदा करेंगे, और इस तरह पोल्यूशन भी बढ़ जाएगी। ये पोल्यूशन ना सिर्फ हमारे लिए नुकसानदेह है, बल्कि बाकी रहने वाले ऑर्गेनिजम्स के लिए भी नुकसानदेह होती है, और इस तरह आहिस्ता आहिस्ता हम देखते हैं कि बाकी ऑर्गेनिजम्स की पॉपुलेशन में कमी वाक़या होती है। जिस तरह हमने कहा कि एयर पोल्यूशन होती है, इसी तरह ह्यूमन बीइंग्स डिफरेंट जगहों पर सैर व तफरीह के लिए जब जाते हैं, यानी टूरिज़म के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर भी वो पोल्यूशन कॉज करते हैं और अपना वेस्ट पानी में छोड़ देते हैं। जिस तरह हम देखते हैं, अगर कोई भी इंसान झील पर सैर करने गया है तो लोग वहाँ पर कूड़ा करकट का ढेर लगा देते हैं, जो कि पानी में शामिल हो जाता है, और जब ये पानी में पोल्यूटेंट्स ऐड होते हैं तो पानी में मौजूद ऑर्गेनिजम्स के लिए जानलेवा साबित होते हैं। वो क्यों? कि अक्सर प्लास्टिक मटेरियल मछलियों के गले में फंस जाता है और अल्टीमेटली उनकी डेथ वाक़या हो जाती है। इसी तरह इस वेस्ट मटेरियल में बहुत सारे पोल्यूटेंट्स मौजूद होते हैं या केमिकल्स मौजूद होते हैं जो कि पानी की ज़िंदगी को नुकसान पहुंचाते हैं, मतलब पानी में रहने वाले जानदार आहिस्ता आहिस्ता मरने लगते हैं। हम देखते हैं हम लोगों को चाहिए कि हम
اپنے وہ ایکشنز جو کہ باقی ایکو سسٹم یا ہمارے انوائرمنٹ کے لیے ڈیمیجنگ ہے، ہم ان سے پرہیز کریں اور اپنی بایو ڈائیورسٹی کو محفوظ کریں۔ اسی طرح ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ انسانوں کی پاپولیشن بڑھنے کی وجہ سے انسانوں کو فوڈ سپلائی بھی چاہیے، جس کی وجہ سے ہیومن بینگز ہنٹنگ کا بھی رخ کرتے ہیں۔ کبھی کبھی ہم شکار اپنے کھانے کے لیے کرتے ہیں اور کبھی کبھی ہم شکار اپنے شوق کی وجہ سے کرتے ہیں، یعنی صرف ہم شکار کو اسپورٹس کی حد تک رکھتے ہیں۔ لیکن شکار کسی قسم کا بھی ہو، یعنی ہم اپنی خوراک حاصل کرنے کے لیے شکار کریں یا پھر اپنی تفریح کے لیے شکار کریں، اس شکار سے آرگنیزمز کی پاپولیشن میں کمی واقع ہوتی ہے۔ مطلب ہیومن بینگز کی اوور ہنٹنگ کی وجہ سے بھی بایو ڈائیورسٹی لاس کی طرف جا رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ان ایکٹیویٹیز سے بچنا ہے جو باقی آرگنیزمز کی زندگی کے لیے خطرہ ہو۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں بہت ساری انڈینجرڈ اسپیشیز پریزنٹ ہیں۔ ہم آج کچھ آرگنیزمز کو، کچھ اینیملز اور برڈز کو ڈسکس کریں گے جو کہ پاکستان میں انڈینجرڈ اسپیشیز ہیں۔ اسٹوڈنٹس، ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان بہت ساری ورائٹی آف آرگنیزم سے مالا مال ہے۔ اگر ہم یہ دیکھیں کہ پاکستان میں پلانٹس کی بہت زیادہ ورائٹی ہے اور ساتھ ہی ساتھ ڈفرینٹ ایریاز میں بہت ساری ورائٹی ہے اینیملز کی بھی، اور ہم یہ دیکھتے ہیں یہی وجہ ہے کہ لوگ سیر و تفریح کے لیے ناردرن ایریاز آف پاکستان کا رخ کرتے ہیں، کیونکہ وہاں ہم نیچر کے قریب ہوتے ہیں اور ہمیں وہاں پر نیچرل بیوٹی نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے ہم وہاں پر ٹیورزم کے لیے جاتے ہیں۔ مگر کیا ہماری ٹیورزم ان آرگنیزمز کے لیے، یعنی پلانٹس اور اینیملز کے لیے کہیں نقصان دہ تو ثابت نہیں ہو رہی؟ یقیناً ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہیومن بینگز وہاں جا کر ہنٹنگ کرتے ہیں۔ اسی طرح بہت سارے فارینرز بھی ناردرن ایریاز کی سیر کے لیے آتے ہیں، مگر وہ بھی ان ایریاز میں جا کر ہنٹنگ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے وہاں پر موجود جانور اور پرندے آہستہ آہستہ کم ہوتے جاتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگوں میں یہ شعور بیدار کریں کہ ہم ان ایکشن سے بچیں، یا ہم اوور ہنٹنگ سے بچیں، یا پھر ہم پلوٹنٹس پھیلانے سے بچیں، تاکہ ان آرگنیزمز کی زندگی محفوظ رہ سکے اور وہ اسپیشیز جو کہ انڈینجرڈ ہو رہی ہیں پاکستان میں، یعنی ایکسٹنکشن کے بہت ہی قریب ہیں، تو پھر وہ آرگنیزمز ہم محفوظ کر سکیں۔ ہم بات کر لیتے ہیں انڈس ڈولفن کی۔ اسٹوڈنٹس، ہمیں پتہ ہے کہ انڈس ڈولفن انتہائی نایاب ہوتی جا رہی ہے۔ یہ انڈس ریور میں پریزنٹ ہے، مگر آہستہ آہستہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انڈس ڈولفن کی پاپولیشن میں بہت ہی کمی واقع ہوتی جا رہی ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ اگر ہم دیکھیں تو ان کی ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن ہے۔ مطلب ہم انڈس ریور کو ان کے لیے ایسا بنا دیتے ہیں کہ وہ رہنے کے قابل بھی نہیں رہتی۔ مطلب آہستہ آہستہ ہم ان کی ہیبیٹیٹ یعنی رہنے کی جگہ کو ڈسٹرکٹ کر دیتے ہیں، یعنی خراب کر دیتے ہیں، گندا کر دیتے ہیں۔ جب ہم پلوٹنٹس کسی بھی جگہ پانی میں ڈالیں گے تو الٹیمیٹلی وہ کوئی بھی پانی کا سورس ہو وہ شامل ہوگا ریور میں، اور جب یہ گندا پانی ریور میں پہنچتا ہے، مطلب یہ انڈس ریور میں جب پہنچے گا تو وہاں پر موجود ڈولفن کی پاپولیشن کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم دیکھتے ہیں کہ انڈس ریور میں صرف اور صرف 600 اسپیشیز آف انڈس ڈولفن باقی رہ گئی ہیں، اور یہ تعداد آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انڈس ڈولفن کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی ان پلوٹنٹس کی وجہ سے مر جاتے ہیں، کیونکہ یہ پلوٹنٹ جب پانی میں شامل ہوتے ہیں تو یہ ایسے کیمیکلز کا باعث بنتے ہیں جو ان کی زندگی کے لیے جان لیوا ثابت ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہم ان کی ہیبیٹیٹ کو ان کے رہنے کے لیے قابل ہی نہیں چھوڑتے،
اور آہستہ آہستہ انڈس ڈولفن کی تعداد بہت تیزی سے کم ہوتی جا رہی ہے۔ اسٹوڈنٹس، آپ بھی اس بات کو بہت زیادہ اہمیت دیں کہ پاکستان میں بایو ڈائیورسٹی لاس کی طرف نہ جائے، کیونکہ اگر یہ اسپیشیز جو کہ انڈینجرڈ ہے، یعنی عنقریب آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہیں، تو ہم ان پاپولیشنز کو بچا سکیں، ان اسپیشیز کو بایو ڈائیورسٹی لاس سے بچا سکیں، کیونکہ اگر پاکستان میں یہ پلانٹس اور اینیملز کی ورائٹی ختم ہو گئی تو پاکستان کے لیے پاکستان کی خوبصورتی کا جو باعث ہے یہ اینیملز اور پلانٹس، اور ٹورزم کا بھی باعث ہے، آہستہ آہستہ ٹورزم بھی ختم ہوتی جائے گی، اور ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی خوبصورتی میں بھی کمی واقع ہوگی۔ اس لیے ہم ان اسپیشیز کا بھی خیال کریں، جس طرح ہم اپنی زندگی کا خیال کرتے ہیں ویسے ہی ہم ان اسپیشیز کی زندگی کا بھی خیال کریں۔ اگر ہم اگلی اسپیشیز کو دیکھیں تو وہ ہے مارکو پولو شیپ۔ مارکو پولو شیپ کی اگر ہم بات کریں تو یہ خنجراب نیشنل پارک میں اور ارد گرد کے علاقوں میں پائی جاتی ہے، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آہستہ آہستہ مارکو پولو شیپ کی پاپولیشن میں بھی تیزی سے کمی واقع ہو رہی ہے، اور اس کی وجہ بھی کہیں نہ کہیں ان کی ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن ہے، مطلب ہم ان کی رہنے والی جگہ کا خیال نہیں کرتے اور وہاں پر ایسی چیزیں پیدا کرتے ہیں، یعنی ایسی پولوشن ہم کوز کرتے ہیں جو کہ آہستہ آہستہ مارکو پولو شیپ کی پاپولیشن کو کم کر دیتی ہے۔ اسی طرح ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مارکو پولو شیپ کی بھی ہم ہنٹنگ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ مارکو پولو شیپ کی بھی پاپولیشن میں کمی واقع ہو رہی ہے۔ اگر ہم لاسٹ 2 ڈیکیڈز دیکھیں تو مارکو پولو شیپ کی پاپولیشن میں بہت ہی تیزی سے کمی واقع ہوئی ہے۔ اسی طرح اگر ہم ایک اور پرندے کی بات کریں جو کہ پاکستان میں انتہائی نایاب ہے، اور یہ پرندہ سردیوں میں سوویت ٹیریٹری سے موو کرتا ہے چولستان اور تھر کے ڈیزرٹس میں۔ جی، تو میں بات کر رہی ہوں ہوبارا بسٹرڈ کی۔ ہوبارا بسٹرڈ پاکستان میں ایک بہت ہی نایاب پرندہ ہے جو کہ سردیوں کے موسم میں ہمیں نظر آتا ہے تھر اور چولستان کے ڈیزرٹس میں، مگر جب یہ پاکستان کا رخ کرتا ہے سردیوں کے موسم میں تو بہت سارے فارینرز ان پرندوں کے شکار کے لیے یہاں آ جاتے ہیں، اور اوور ہنٹنگ کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ آہستہ آہستہ ہوبارا بسٹرڈ کی پاپولیشن میں بھی کمی واقع ہو رہی ہے۔ اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جس طرح ہم اوور ہنٹنگ زیادہ کرتے ہیں ویسے ہی ہم ان کی ہیبیٹیٹ کو بھی ڈسٹرکٹ کرتے ہیں، اور ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس پرندے کی پاپولیشن میں آہستہ آہستہ کمی واقع ہو رہی ہے، اور وہ وقت دور نہیں کہ جب یہ پرندہ پاکستان میں بالکل نظر نہیں آئے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے اسٹوڈنٹس کہ ہم ایسے رولز فالو کریں جو ہماری باقی آرگنیزمس میں جو کہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں، چاہے وہ مائکرو آرگنیزمس ہیں، پلانٹس ہیں یا اینیملس ہیں، ان کے لیے ہم نقصان کا باعث نہ بنیں، اور ہم وہی چیزیں اڈاپٹ کریں، وہی رولز فالو کریں جو کہ ہمیں ہماری گورنمنٹ بتاتی ہے، جس سے کہ ہم کنزرو کر سکتے ہیں اپنی بایو ڈائیورسٹی کو اور پاکستان میں موجود خوبصورتی کو مزید بڑھا سکتے ہیں، کیونکہ یہ پرندے، یہ جانور، یہ پودے ہی ہیں جو کہ ہمارے پاکستان کی خوبصورتی کو دن بدن بڑھا رہے ہیں۔ لیکن اگر ہم نے ان آرگنیزمس کی ہیبیٹیٹ کو ڈسٹرکٹ کیا، یا ہم نے دن بدن انڈسٹریلائزیشن اور اربنائزیشن کی وجہ سے پولوشن کوز کی، تو آہستہ آہستہ ہمارا انوائرمنٹ ان آرگنیزمس کو ناپید کر دے گا، اور ساتھ ہی ساتھ نہ صرف ہمارا انوائرمنٹ ان آرگنیزمس کی اسپیشیز کے لیے نقصان دہ ہوگا، بلکہ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ ہیومن بینگس کے لیے بھی یہ انوائرمنٹ ایسا ہو جائے گا جو کہ رہنے کے قابل نہیں ہوگا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم نہ صرف اپنی نیکسٹ جنریشنز کا خیال کریں بلکہ باقی آرگنیزمز کی نیکسٹ جنریشنز کا اور
पहले से मौजूद जो ऑर्गेनिजम्स की स्पीशीज मौजूद हैं उनका भी उतना ही ख्याल करें। स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी बात अच्छे से समझ आ गई होगी कि किस किस तरह हम अपनी और दूसरी ऑर्गेनिजम्स की पॉपुलेशन को सेव कर सकते हैं और आने वाले वक्त में हम पाकिस्तान की टूरिज्म में इनडायरेक्टली बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। कोशिश हमें ये करनी चाहिए कि हम अपने मुल्क की तरक्की और अपने मुल्क की इकोनॉमी और इसकी टूरिज्म में एक पॉजिटिव रोल प्ले करें, डायरेक्टली भी और इनडायरेक्टली भी। उम्मीद है कि आप लोग इन सब बातों को अच्छी तरह फॉलो करेंगे और उन रूल्स पर अमल करेंगे जो कि हमें बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करने में मददगार साबित होंगी। जी स्टूडेंट्स, तो मैं आप लोगों से अब करती हूँ एक छोटा सा क्विज जिसमें मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस करूँगी और ये वो क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपने ये ध्यान से सुनने हैं और इनको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। हमारे पास जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है व्हाट डू यू नो अबाउट इंडस डॉल्फिन। आप इंडस डॉल्फिन के बारे में क्या जानते हैं? तो हमें पता है अकॉर्डिंग टू WWF पाकिस्तान ओनली 600 एनिमल्स ऑफ दिस स्पीशीज ऑफ इंडस डॉल्फिन आर लेफ्ट टुडे इन इंडस रिवर। और हमें पता है कि इसका कॉज क्या है, यानी आहिस्ता आहिस्ता जो है वो हम ये देखते हैं कि इंडस डॉल्फिन की जो स्पीशीज़ है उनमें इतनी तेज़ी से कमी वाक़या क्यों हो रही है। तो हम देखते हैं द पॉपुलेशन ऑफ दिस स्पीशीज़ डिक्लाइन ड्यू टू वाटर पोल्यूशन, पाउचिंग एंड डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट। तो ये कॉजेज़ हैं जिनकी वजह से इंडस डॉल्फिन की तादाद दिन ब दिन कम होती जा रही है। हमारे पास दूसरा क्वेश्चन है व्हेन डज होबारा बस्टर्ड फ्लाइज टू पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान जो है वो होबारा बस्टर्ड जो है वो किस मौसम में जो है वो फ्लाई करता है, यानी इस तरफ का रुख यानी पाकिस्तान का रुख जो है वो किस मौसम में किया जाता है। तो ये परिंदा जिसका नाम होबारा बस्टर्ड है वो फ्लाई करते हैं पाकिस्तान की तरफ किस मौसम में? विंटर सीजन में, फ्रॉम फॉर्मर सोवियत टेरिटरी एंड सेटल्स इन चोलिस्तान एंड थर डेजर्ट्स। तो हमें पता है कि विंटर सीजन में ये पाकिस्तान का रुख करता है और ये कौन से डेजर्ट में जो है वो सर्दियों में पाया जाएगा? ये चोलिस्तान और थर डेजर्ट में सेटल डाउन होगा। इसके बाद स्टूडेंट्स हम देखते हैं हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, वेयर मार्को पोलो शीप इज़ मोस्टली फाउंड, यानी मार्को पोलो शीप जो है वो ज़्यादातर कहाँ पाई जाती है? मार्को पोलो शीप आर मोस्टली फाउंड इन द खंजराब नेशनल पार्क एंड नियर बाय एरियाज। तो मार्को पोलो शीप जो है ये कहाँ पाई जाती है? ये खंजराब नेशनल पार्क में और उसके नियर बाय एरियाज में पाई जाती है। इसके बाद स्टूडेंट्स हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज़ द नेशनल एनिमल ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान का नेशनल एनिमल कौन है? तो नेशनल एनिमल ऑफ पाकिस्तान है चिल्तन माखोर। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है वो है व्हाट इज़ नेशनल बर्ड ऑफ पाकिस्तान। तो हमें पता है कि पाकिस्तान का नेशनल बर्ड कौन सा है? चकोर पैट्रिच इज़ द नेशनल बर्ड ऑफ पाकिस्तान। स्टूडेंट्स, आप लोगों को यहाँ पे मैं एक इम्पॉर्टेंट बात बताते चलूँ कि आपको ये टॉपिक यानी कि जो आज हमने पढ़ा एंडेंजर्ड स्पीशीज़ ऑफ पाकिस्तान, ये आपको लॉन्ग वाइज भी पूछा जा चुका है, इसलिए आपने इस टॉपिक को लॉन्ग वाइज भी प्रिपेयर करना है। यानी आपसे जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन में ये कैसे पूछा जा सकता है कि राइट नोट ऑन एंडेंजर्ड स्पीशीज़ ऑफ पाकिस्तान, जिसमें आप क्या एक्सप्लेन करेंगे? सबसे पहले आप एंडेंजर्ड स्पीशीज़ की डेफिनेशन लिखेंगे और इसके बाद आप इंडस डॉल्फिन को, मार्को पोलो शीप को, होबारा बस्टर्ड को डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे। तो आपने ये क्वेश्चंस जो मैंने आप लोगों से पूछे हैं आपने अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लेने हैं, इनकी रिटन प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि ये वो क्वेश्चंस हैं जो कि आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट्स, आज हमने ये देखा कि पाकिस्तान में भी इंडेंजर्ड स्पीशीज़ मौजूद हैं। इंडेंजर्ड स्पीशीज़ क्या हैं? इंडेंजर्ड स्पीशीज़ ऐसी स्पीशीज़ होती हैं जो कि नियर फ्यूचर में एक्सटिंक्ट होने वाली होती हैं, मतलब आहिस्ता आहिस्ता इनकी पॉपुलेशन कम होती जाती है और एक वक्त ऐसा आता है कि ये ऑर्गेनिजम्स नापैद हो जाती हैं, यानी दुनिया से ख़त्म हो जाती हैं। हमने आज पढ़ा इंडस डॉल्फिन के बारे में, मार्को पोलो शीप के बारे में और होबारा बस्टर्ड के बारे में, और हमने ये देखा कि ये स्पीशीज़ आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही हैं और तेज़ी से इनकी पॉपुलेशन में जो कमी वाक़या हो रही है उसकी सबसे बड़ी वजह ह्यूमन बीइंग्स की डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं। मतलब जैसे जैसे ह्यूमन बीइंग्स की पॉपुलेशन बढ़ रही है वैसे वैसे एनवायरनमेंट में पोल्यूशन भी बढ़ रही है, और जब पोल्यूशन बढ़ती है तो दूसरे ऑर्गेनिजम्स का हैबिटेट डिस्ट्रक्ट हो जाता है। ना सिर्फ ये हैबिटेट डिस्ट्रक्शन इन ऑर्गेनिजम्स
کے لیے نقصان دہ ہے، بلکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن ہیومن بینگز کی اپنی پاپولیشن کے لیے بھی انتہائی نقصان دہ ہے، کیونکہ ہم جب بھی سانس لیتے ہیں تو یہ پلوٹینٹس جو کہ ہوا میں موجود ہوتے ہیں، یہ ہماری باڈی کے اندر بھی جا کر بہت ساری ڈیزیزز اور انفیکشنز کا باعث بنتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں ایسے رولز کو فالو کرنا چاہیے جو کہ ہمیں ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن سے بچائیں، اور ساتھ ساتھ ہم لاس آف بایو ڈائیورسٹی کا سبب نہ بنیں۔ اس لیے اسٹوڈنٹس، جو آج میں نے آپ لوگوں کو رولز اور آپ لوگوں کو میں نے باتیں بتائی تھیں، آپ ان کو اپنے ذہن میں اچھی طرح بٹھا لیں کہ آپ نے بھی ان رولز کو اور ان سٹیپس کو لینا ہے جو کہ آپ کی ہیبیٹیٹ اور دوسرے آرگنزمس کی ہیبیٹیٹ ڈسٹرکشن نہ کریں، اور جتنی کم سے کم پولوشن کا آپ لوگ باعث بنیں، اتنا ہی باقی آرگنزمس کے ساتھ ساتھ آپ کی اپنی نیکسٹ جنریشنز کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے۔ اس طرح نہ صرف ہم کسی بھی آنے والے مشکل وقت سے بچ سکتے ہیں، بلکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ باقی اسپیشیز بھی کسی بھی قسم کی مشکلات سے بچ سکتی ہیں، اور بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ ان آرگنزمس کی اسپیشیز کے لیے نقصان دہ ہیں اور ان آرگنزمس کی اسپیشیز کے لیے جان لیوا ثابت ہوتی ہیں، ہم ان سے ان اسپیشیز کو بچا سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ خود کو اور اپنی آنے والی جنریشنز کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ امید ہے آپ لوگوں کو آج کا لیکچر اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ نیکسٹ لیکچر تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔